तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, मैं ये सेकंड वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि बड़ा वीडियो अपलोड बड़ी मुश्किल से होता है। तो ये सेकंड दूसरा पैरा है इसका। इन दोज डेज आई वर्कड इन ए क्यूबिसल, two whole sides of which were French windows. I didn't know at that time they were called French windows. ये अशोक मित्रन कहता है, जो इसका राइटर है पोइट्स एंड बैंकर्स का। ये कहता है कि उन दिनों आई वर्कड इन ए क्यूबसल, मैं काम करता था एक अलहदा अपार्टमेंट में, जो कट क्यूबसल मीन्स ए रूम मेंट फॉर स्लीपिंग विच इज़ कट फ्रॉम द अपार्टमेंट, जो कट होता है किसी बिल्डिंग से जहाँ सोने की जगह होती है। इस जगह पे ये जो इनका स्टूडियो था, फिल्म स्टूडियो, टू होल साइड्स ऑफ विच वायर फ्रेंच विंडोज, जिसके दोनों तरफ से फ्रेंच विंडोज थी। फ्रेंच विंडोज मीन्स, ये कहता है आई डिडंट नो एट दैट टाइम दे वायर कॉल्ड फ्रेंच विंडोज, मैं नहीं जानता कि उस वक्त उनको फ्रेंच विंडोज कहा जाता था। सीइंग मी सिटिंग एट माई डेस्क tearing up newspapers day and day out, जो मुझे देखते थे, मैं न्यूज़पेपर्स को, अखबार को काट काट कर उनमें से वो कटिंग्स जमा करता था। मोस्ट पीपल थाट आई वॉज डूइंग नेक्स्ट नथिंग, अक्सर लोग सोचते थे कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, बेकार बैठा हूँ। इट इज़ लाइकली दैट द बॉस थाट लाइक वाज टू, ये बिल्कुल वही कर रहा है जो बॉस सोचता है, क्योंकि बॉस ने कहा है। So anyone who felt I should be given some occupation would barge into my cubicle and deliver an extended lecture. और जो कोई भी सोचता था कि मुझे कुछ काम करने के लिए दिया जाए, वो मेरे इस अपार्टमेंट में क्यूबिसल में घुस जाता था और मुझे लेक्चर देता था, ऐसा करो वैसा करो, तुम्हारे अंदर टैलेंट है, तुम काबिल हो, तुम्हें कुछ करना चाहिए। द बॉय इन द makeup department had decided I should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go waste in a department fit only for barbers and porters. लड़का इस मेकअप डिपार्टमेंट में, उसने डिसाइड किया कि आई शुड बी इनलाइटेंड, कि मुझे ये मौका मिलना चाहिए, मुझ पर ये रोशनी तारी होनी चाहिए। ऑन हाउ ग्रेट लिटरेरी टैलेंट वाज बीइंग अलाउड टू गो वेस्ट, कि कैसा एक अदबी आदमी को, ज़हीन आदमी को, जो काबिल अदबी ज़ौक़ रखता है, उसको ज़ाया किया गया है। इन ए डिपार्टमेंट, उस डिपार्टमेंट में, फिट ऑनली फॉर बार्बर्स, जो सिर्फ बार्बर्स के लिए, यानी कि जो दाढ़ी मूछ काटते हैं, एंड परवर्टर्स, और जो सच्चाई को छुपाते हैं, परवर्टर्स छुपाने वाले होते हैं। Soon I was praying for crowd shooting all the time. Soon I was praying, मैं प्रे करता था, दुआ करता था, for crowd shooting all the time, crowd shooting के लिए तमाम वक्त। Nothing short of it could save me from his epics, कोई मुझे इस epics इन दे मालाई कहानियों से नहीं बचा सकता था। In all instances of frustration, इस तमाम frustration के दौरान, you will always find the anger directed towards a single person openly or covertly, and this man of the make-up department was convinced that all his woes, ignominy and neglect were due to कोथामंगलम सबू। तो एक शख्स था जो इस डिपार्टमेंट में, मेकअप डिपार्टमेंट में, जिसको सबसे ताकतवर समझा जाता था, वो सबको डांटता था, बेइज्जती करता था। वो इस स्टूडियो में नंबर 2 पर था और उसका नाम कोथामंगलम सुबू था। सुबू वाज द नंबर 2 एट द जिमनी स्टूडियो, ये दूसरे रैंक पे था इस जिमनी स्टूडियो में। ही कुड हैव हैड मोर encouraging openings in the film than our grown up makeup boy had, उसको ज़्यादा वसातत इस फिल्म स्टूडियो में हासिल थी, इसके बरक्स हमारा जो मेकअप बॉय था। ऑन द कंट्रेरी, इसके बरक्स, ही मस्ट हैव हैड टू फेस मोर अनसर्टेन एंड डिफिकल्ट टाइम्स, इस मेकअप बॉय को ज़्यादा मुश्किल
وقت کا سامنا کرنا پڑتا تھا. فار وین ہی بگن ہز کیریئر، جب اس نے اپنا کیریئر شروع کیا تھا. دیر ویر نو فرملی اسٹیبلشڈ فلم پروڈیوسنگ کمپنیز اور اسٹوڈیوز. اس وقت فلم کو جو کمپنیاں بناتی تھی یا اسٹوڈیو جو ہوتے تھے وہ ان دنوں نہیں تھے. یہ ابتدا تھی فلموں کی. ایون ان دا میٹر آف ایجوکیشن، حتیٰ کہ تعلیم کے معاملے میں، اسپیشلی فارمل ایجوکیشن جو کہ بنیادی تعلیم ہوتی تھی. سبو couldn't have had an appreciable lead over our boy. سبو کو اس لڑکے پر تعلیم کے ماحول میں بھی اس وقت کوئی برتری حاصل نہیں تھی. بٹ بائی ورچو آف بینگ بورن برہمن، لیکن وہ ایک برہمن پیدا ہوا تھا. یہی خاصیت اس میں تھی. اے ورچو انڈیڈ، یہ اس میں ایک صفت تھی بے شک، کیونکہ وہ برہمن تھا. ہی مسٹ ہیو ہیڈ ایکسپوجر ٹو مور ایفلنٹ سچویشن، اس کو زیادہ ایفلنٹ یعنی کہ عزت دار موقعوں پہ رسائی حاصل ہوتی تھی. اینڈ پیپل، اور لوگوں کے ساتھ. ہی ہیڈ دا ایبلٹی ٹو لک چیئرفل ایٹ آل ٹائمز ایون آفٹر ہیونگ ہیڈ اے ہینڈ ان اے فلاپ فلم. وہ ہر وقت اپنے آپ کو خوش رکھتا تھا، حتیٰ کہ خوش دکھتا تھا، حتیٰ کہ اس کی فلمیں جو ہوتی تھی وہ فلاپ ہوتی تھی، ناکام ہوتی تھی. ہی آلویز ہیڈ ورک فار somebody. He couldn't never do things on his own. وہ کسی دوسرے کے لیے کام کرتا تھا. اپنی سوچ، اپنی کریٹیوٹی اس میں ذرا بھی نہیں ہوتی تھی. But the sense of loyalty made him identify himself with his principle completely and turn his entire creativity to his principal advantage. لیکن یہ جو ایک قسم کی چمچگری لائلٹی ان فلم کے ڈائریکٹر کو دکھاتا تھا، اس سے اس کو ایک پرنسپل ایڈوانٹیج حاصل ہوا تھا، برتری حاصل ہوئی تھی. ہی واز اے ٹیلر میڈ فار فلمز. وہ ان فلموں کے لیے اس کو ٹیلر بنایا گیا تھا. ہیئر واز اے مین ہو کوڈ بی انسپائرڈ وین کمانڈیڈ. وہاں ایک آدمی تھا جس کو انسپائر کر کے کمانڈ کی جا سکتی تھی. تو اتنا ہی آج پڑھیں گے پیارے بچوں. کل انشاءاللہ دوسرا ٹاپک میں دے دوں گا.